दोस्तों, कहीं ना कहीं आपने इस फोटो को देखा ही होगा जो कमल यानी लोटस जैसा नजर आता है। ये दिल्ली में मौजूद लोटस टेम्पल के नाम से है, यानी टेम्पल का मतलब ही होता है मंदिर। तो लोटस मंदिर दिल्ली के सबसे फेमस जगहों में से एक है। ये एक बहाई धर्म का मंदिर है। यहाँ पर ना ही कोई मूर्ति है और ना ही किसी तरह की पूजा की जाती है। तो आखिर ये बहाई धर्म क्या है? क्या बहाई धर्म के मानने वाले मुसलमान हैं? बहाई धर्म को बनाने वाला बहाउल्लाह कौन था? बहाइयों के अकीदा और नज़रिया क्या है? और ये लोग इज़राइल को अपना किबला क्यों मानते हैं? और ये किस किताब को मानते हैं? बहाई धर्म कब वजूद में आया और इन लोगों की पहचान क्या है? और ये लोग अपने मुर्दों के साथ क्या करते हैं? यही हमारी आज की वीडियो का टॉपिक होगा। और आज हम आपको दुनिया के इंतहाई अजीब और ताकतवर धर्म यानी बहाई धर्म के बारे में बताएंगे। दोस्तों, बहाई धर्म के बानी का नाम सैयद अली मोहम्मद बाब बहा था। वो साल 1820 ईस्वी को शिराज में पैदा हुआ। उसका बाप मोहम्मद रजा शिराज का बिजनेसमैन था। सैयद अली मोहम्मद उसूल तालीम के लिए करबला गया और फिर शिराज वापिस आकर 24 साल की उम्र में बाब यानी खुदा तक पहुंचने का दरवाज़ा होने का दावा कर दिया। दोस्तों, बाब का मतलब होता है दरवाज़ा। फिर इस्फहान का गवर्नर उसका मुरीद बन गया। दोस्तों, उसके दो पैरोकार हुए, एक मिर्ज़ा याहिया नूरी और दूसरा मिर्ज़ा हुसैन अली नूरी, जो बहाउल्लाह के नाम से मशहूर हुआ। वो दोनों उसके धर्म के कट्टर मानने वाले बन गए। दोस्तों, उस वक्त उलमाए किराम ने बाब यानी सैयद अली मोहम्मद की ज़बरदस्त मुखालिफत की और उसे काफिर करार दिया। बादशाह नासिरुद्दीन के हुक्म से बिल आखिर तब्रेज़ के चौराहे पर उसे गोली मारकर हलाक कर दिया गया और लाश को शहर से बाहर फेंक दिया गया। दोस्तों, आज उसके मानने वालों का अकीदा है कि उसके मुरीदों ने उसकी लाश कहीं छुपा दी थी और तकरीबन 50 साल बाद फ़लस्तीन ले जाकर कोहे करमल पर दफन की। बहाई धर्म के मानने वाले इस मकाम को आला मकाम कहते हैं। बाब ने 2 किताबें बयान और दलाइल असबा लिखी थी, जिनसे उसके मजहबी अकीदों का पता चलता है और उसके अकीदे इंतहाई कुफरिया और गंदे थे। दोस्तों, बाब एक फ़ारसी ताजिर था और इस बात की तबलीग करता था कि माज़अल्लाह खुदा जल्द एक नया नबी भेजेगा जो मूसा, ईसा या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह होगा। बाब और उसके हज़ारों पैरोकारों को ईरानी हुकूमत ने उनके अकीदों की वजह से सजाए मौत दी थी। बहाउल्लाह को ईरान से जिला वतन यानी निकाला गया। बगदाद में साल 1863 ईस्वी में बहाउल्लाह ने दावा किया कि मैं वही नबी हूँ कि जिसके मुतालिक बाब ने पेशनगोई की थी। माज़अल्लाह। इसीलिए बहाई धर्म वाले बहाउल्लाह को सबसे बड़ा मसीहा करार देते हैं, क्योंकि वो इस्लाम, मसीहियत, जरतुश्तियत और दूसरे बड़े धर्मों के मुकाबले में अपने धर्म बहाई को लाते हैं। दोस्तों, बहाइयों को ज़्यादा दुश्वारियों का सामना खिलाफत उस्मानिया के दौर में करना पड़ा। आज के इज़राइल के एक शहर में उसे सज़ा काटनी पड़ी, जहां उसने ज़िंदगी के आखिरी 24 साल जेल में गुजारे। दोस्तों, उसका दफन होना बहाइयों के लिए ज़ियारतगाह की हैसियत रखता है, जो इज़राइल में है, जो बहाइयों का किबला भी है, जिसकी तरफ मुँह करके ये लोग इबादत करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये लोग बिल्कुल इस्लाम से खारिज है, मगर अपने आप को मुसलमान कहते हैं और आमाल के लिहाज से देखने में बिल्कुल मुसलमानों जैसे लगते हैं। दोस्तों, ये लोग सुअर के गोश्त को भी हलाल और आज के दौर के हिसाब से दुरुस्त मानते हैं और खाते हैं, जो इस्लाम के तसव्वुरात से बिल्कुल मेल नहीं खाता, जिनसे इनका धर्म अलग होता है। इसके अलावा बहाई धर्म में इंसानों के लिए कोई खाना हलाल या हराम नहीं किया गया और हर एक को गिज़ा चुनने का इख्तियार दिया गया है। दोस्तों, इन लोगों की कोई ज़ाहिरी पहचान नहीं,
نہ ہی یہ اپنے دھرم کی تبلیغ کرتے ہیں اور نہ ہی کوئی عام آدمی ان کو پہچان سکتا ہے کہ یہ بہائی دھرم کے ماننے والے لوگ ہیں، مگر یہ خفیہ طور پر اسلام کے خلاف چال چلتے ہیں۔ بہائی دھرم میں مرنے کے بعد تابوت میں رکھ کر دفنایا جاتا ہے۔ مرنے کی جگہ سے 1 گھنٹے سے زیادہ دوری پر لے جا کر دفنا دیا جاتا ہے۔ قبر بنا کے پتھر پر بہائی سمبول یا ایک 9 نکشتر والا تارا اور یا بہائی لکھا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، بھارت کی جن گننا میں 1991 میں 5574 بہائی موجود تھے، 2001 میں 11324 اور 2011 میں 4572 بہائی بھارت میں درج کیے گئے۔ بھارتیہ جن گننا انوسوچت جاتی سے آنے والے بہائی لوگوں کو ہندو مانتی ہے۔ دوستو، پاکستان میں غیر مسلموں کی جو کیٹیگری تیار کی گئی ہے اس میں صاف طور پر ہندو، سکھ، بودھ، پارسی، قادیانی اور بہائی دھرم کے لوگ شامل ہیں۔ ایران میں بہاءاللہ یعنی مرزا حسین علی، اس شخص نے اکتوبر 1852 میں نبوت کا دعویٰ کیا تھا۔ بہاءاللہ کا سب سے بڑا کلمہ کفر یہ ہے کہ اس کی کتاب کی صرف 1 آیت تلاوت کر لینا ساری آسمانی مقدس کتابوں کی تلاوت کرنے سے بہتر ہے، معاذ اللہ۔ پیارے دوستو، کذاب بہاءاللہ کے اس ایک جملے میں قرآن حکیم اور تمام مقدس کتابوں انجیل، تورات اور زبور کی جو توہین کی گئی ہے، کیا اس کے بعد بھی بہائی دھرم کے کفر اور اسلام سے خارج ہونے میں کوئی شک باقی ہے؟ کتاب اقدس یعنی اس کا مطلب ہے ہر کتاب سے افضل۔ بہائی آستھا کا یہ کیندریہ دھارمک پاٹھ ہے، یعنی ان کی یہ مذہبی کتاب ہے جو 1873 میں بہائی دھرم کے سنستھاپک بہاءاللہ دوارا لکھا گیا تھا۔ بہاءاللہ کا کفر اور کئی بار اس بات کا اقرار کرنا کہ میں معاذ اللہ کا نبی ہوں، اسی وجہ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ دھرم بالکل غلیظ اور کفر ہے۔ دوستو، بہاءاللہ کے کفر کا دوسرا پہلو دیکھیے کہ وہ اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ بہائیوں کا قبلہ وہ ہوگا جہاں بہاءاللہ مرنے کے بعد دفن ہوگا، اور آج بھی بہائیوں کا قبلہ اس کی قبر ہی ہے۔ بہائیوں کا جھوٹا نبی اسرائیل کے ایک شہر عکا میں دفن ہے، اور یہ لوگ عکا کی طرف ہی منہ کر کے نماز یعنی جو بھی ان کی عبادت ہوگی وہ ادا کرتے ہیں۔ دوستو، ان کی کتاب اقدس کے پیج نمبر 28 پر نماز باجماعت کا حکم رد کیا گیا ہے۔ پیج نمبر 31 پر اسلامی احکامات رد کر کے نئے طریقے بنائے گئے ہیں۔ پیج نمبر 34 پر عورتوں کے لیے حج کے فرض کو رد کرنے کا اعلان ہے۔ مسلمان اس جھوٹے مذہب سے خبردار رہے جس کی بنیاد رکھنے والے شیطان مردود نے اللہ کے آخری نبی، امام الانبیاء، تاجدار ختم نبوت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل ہونے والی آخری کتاب قرآن مجید ہی کو بہائی دھرم نے رد کرنے کا اعلان کر دیا۔ دوستو، ان لوگوں کی پہچان انتہائی مشکل ہے۔ اگر کوئی آپ کے سامنے بہاءاللہ یا اس قسم کے کسی ایسے شخص کا نام لے جس کے بارے میں یہ کہا جائے کہ وہ اللہ کا ولی یا معاذ اللہ کا نبی ہے، تو جان جائے کہ یہی وہ لوگ ہیں جو بہاءاللہ کے پیروکار ہیں، جو شیطان ابلیس کے پیروکار ہیں۔ پیارے دوستو، آپ کبھی بھی ایسے لوگوں کے چنگل میں نہ پھنسنا، کیونکہ ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ اگر اس کا نام بہاءاللہ ہے، اس کا نام مسلمانوں جیسا ہے، تو یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ یہ دھرم ہمارا ہی ہے، یہ ہمارے ہی لوگ ہیں، یہ فرقہ ہے، یہ ہمارے ہی لوگ ہیں۔ تو ایسا بالکل نہیں ہے، یہ لوگ اسلام سے خارج ہے، اسلام سے ان لوگوں کا بالکل کوئی واسطہ نہیں ہے، تو ایسے لوگوں سے خبردار رہے۔ دوستو، اسی امید کے ساتھ آج کی اس ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو، یہ معلومات آپ کو پسند آئی ہے تو آپ لوگ اس ویڈیو کو، اس معلومات کو اپنے مسلمان دوستوں، بھائیوں اور رشتہ داروں میں ضرور شیئر کریں اور لوگوں کو اویئر کریں۔ ہم ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔